जैकब आबाद में पसंद की शादी की सजा पूरे गांव को मिली। दो बरादरियों में तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। चन्ना बरादरी की शरपसंद अफराद ने गांव सीधी कराई के मुतादिद घरों को नजरे आतिश कर दिया। पुलिस ने गुलाम शब्बीर बरड़ों की मुद्दत में 32 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। 5 गिरफ्तार कर लिए गए। सिद्रा चन्ना और मोहम्मद हसन बरड़ों ने 12 रोज़ कबल हैदराबाद की अदालत में पसंद की शादी की थी। वीडियो बयान वायरल होने के बाद हमला किया गया। SSP जैकब आबाद फैजान अली ने कहा कि मुल्जिमान घर छोड़कर फरार हो गए। ताहम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके मुल्जिमान को जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। वज़ीर आला ने वाक़े का नोटिस ले लिया। तर्जुमान सिंध हुकूमत सुखदेव हमनानी ने कहा कि वज़ीर दाखिला सिंध भी मामले को देख रहे हैं। हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। अदालत में पेशी पर ड्रग डीलर पिंकी का तंबीही पैगाम। सिटी कोर्ट सेंट्रल की अदालत ने मुल्जिमा अनमोल पिंकी का 22 मई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर कर लिया। जनूबी की अदालत ने जिस्मानी रिमांड में मजीद 2 दिन की तौसीह कर दी। मलीर की अदालत ने पिंकी को जेल कस्टडी में देने का फैसला कर लिया। पिंकी कमरा अदालत में बाबा का बंदा तलाश करती रही। एक वकील से सवाल किया कि क्या तुम्हें बाबा ने भेजा है। पिंकी को मजमूई तौर पर 13 मुकदमात की समाअत के लिए 3 अदालतों में पेश किया गया। पिंकी का अदालत में होशरुबा और शोर शराबा। कहा कि मेरी आंखों पर पट्टी बांधी गई, वैन में डालकर लाहौर से लाया गया। 3 दिन में पूरे खानदान पर मुकदमे दर्ज कर दिए गए। अनमोल और पिंकी की पहली और दूसरी पेशी के दौरान कानून का अलग रंग नजर आया। इंतहाई धड़ल्ले और बेबाकी से घूमने वाली पिंकी को आज चेहरा ढांप कर पेश किया गया। पुलिस की भारी नफरी के हिसार में सख्त सिक्योरिटी के तहत अबाया पहनाकर लाया गया। पुलिस को गिरफ्तारी का चैलेंज करने वाली पिंकी दिफाई पोजीशन पर आ गई। अनमोल पिंकी केस में कराची पुलिस चीफ आज़ाद खान की ज़ेर सदारत आला अफसरान की कमेटी का पहला इजलास। पिंकी से मनशियात खरीद कर इस्तेमाल करने वाले अफराद को मुकदमात में गवाह बनाने का फैसला। मनशियात इस्तेमाल करने वालों से राब्ते किए जाएंगे। पिंकी के खिलाफ रज़ाकाराना तौर पर बयान देने वाले अफराद को गवाह के तौर पर तहकीकात का हिस्सा बनाया जाएगा। इजलास में DIG असद रजा, IG CTD गुलाम अजफर महेसर, DIG इरफान बलोच और आमिर फारूक और SSP शराज भी शरीक थे। मंशियात फरोश खातून अनमोल उर्फ पिंकी के 2 भाइयों और 2 साबिक शोहरों के बैरून मुल्क फरार होने का खदशा। नाम PNIL में शामिल करने की कार्रवाई शुरू। साउथ पुलिस ने मतलूब अफराद की तफसीलात मुतालिका हुकाम को अरसाल कर दी। हसास इदारों को भी केस की मुकम्मल रिपोर्ट फराहम कर दी गई। अनमोल पिंकी के साबिक शौहर नासिर अली, पुलिस अफसर अकरम और भाई नासिर और शौकत बख्श तफ्तीश में मतलूब हैं। यूनिवर्सिटीज़ में नस्लें तबाह कर दी। पंजाब से आकर बच्चों की जिंदगियां बर्बाद की। अनमोल उर्फ पिंकी की पेशी पर तफ्तीशी अफसर के होशरुबा इंकशाफात। अदालत को बताया 800 नंबर मिले हैं जिनको मनशियात सप्लाई कर रही थी। मुल्जिमा के गैंग में गैर मुल्की भी शामिल है। छोटा भाई लाहौर से मनशियात का नेटवर्क चलाता था। यानी आपके आने से 3-4 महीने ये पहले इधर रह रही थी, तो ये किसी को बुलाती नहीं थी, अपने आप में रहती थी। मोस्टली ये लेबर्स को बुला लेती थी, लेबर्स को घर तक भी ले जाती थी, तो और किसी को नहीं बुलाती थी। पिंकी कहाँ रहती थी, किससे मिलती थी, पड़ोसियों से मेल जोल कैसा था? बोल न्यूज़ लाहौर के इलाके नवाब टाउन में पिंकी के घर पहुंच गया। ताला लगी आलीशान इमारत के बाहर पड़ोसियों ने बताया पिंकी की हरकत मशकूक थी। राइडर्स का आना जाना लगा रहता था। मेल जोल बढ़ाने की कोशिश की, लेकिन मशकूक किरदार के सबब हमसायों ने राब्ते कम रखे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी अहम पैगाम लेकर ईरान पहुंच गए। ईरानी हम मनसब डॉक्टर मोमनी से तेहरान में मुलाकात। ईरानी वज़ीर दाखिला ने कहा कि ईरान पाकिस्तान की तमाम मुखलिसाना कोशिशों की भरपूर कदर करता है। पाकिस्तान की जानिब से अमन व अमान के लिए इक़दामात का एहतराम करते हैं। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कोशिशें मुखलिसाना हैं। अमेरिका ईरान के खिलाफ बड़े फौजी ऑप्शंस पर गौर करने लगा। फ़ज़ाई हमलों और खुसूसी फोर्सेज ऑपरेशंस की तजावीज़ ज़ेर बहस। न्यूयॉर्क टाइम्स का दावा, वाशिंगटन ईरानी जौहरी तंसीबात और अहम इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाने के मंसूबे तैयार कर रहा है। जजीरा खार्क पर कंट्रोल हासिल किया जाएगा। अमरीकी फौजी हुक्काम ने मिशन को पेचीदा करार दे दिया। ईरान पर फैसला कुन हमला, पाकिस्तान के कुछ बहुत अच्छे लोगों की दरख्वास्त पर रोका।
وہ شخصیات ایران کے بہت قریب ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا فاکس نیوز کو انٹرویو۔ کہا پاکستانی شخصیات نے اصرار کیا تھا کہ کیا آپ حملہ کرنے سے رک سکتے ہیں، ہم آپ کی ڈیل کروا دیں گے۔ امریکہ ایران جنگ بندی میں پاکستان کے کلیدی کردار کی عالمی سطح پر بھرپور پذیرائی۔ امریکی رکن کانگریس جیک بریگمین نے وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے نام اہم تعریفی خط ارسال کر دیا۔ جیک بریگمین کا کہنا ہے کہ پاکستان کا امریکہ اور ایران کو مذاکرات کی میز پر لانا حقیقی ریاستی بصیرت کا ثبوت ہے۔ پاک امریکہ اسٹریٹجک تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے لیے جلد پاکستان کا دورہ کروں گا۔ فائلر، نان فائلر، لیٹ فائلر، یہ کیا کر دیا ہے ہمارے ساتھ، اس کو بھی فوری طور پہ ختم کریں۔ اور جو پیسہ بینک میں پڑا ہوا ہے، اس وقت 37 ٹریلین روپے بینکوں میں جمع ہے۔ اتنے ہائیسٹ ریٹ آف ٹیکسز ہیں کہ 64% ٹیکسز لگ گئے ہیں آپ کے انڈسٹری پہ۔ لوگ پیسے نہیں کمائیں گے تو کاروبار کیسے کریں گے؟ کاروبار کرنے کے لیے پیسے کمانا ضروری ہے۔ تو یہ بھی ہم نے بولا ہے کہ یہ جو کارپوریٹ ٹیکس ہے اس کو 22% کے اوپر لے کر آئیں۔ آئندہ بجٹ میں سپر ٹیکس ختم کیا جائے، فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس کا بڑا مطالبہ۔ یونائٹڈ بزنس گروپ کے سربراہ ایس ایم تنویر کی بات چیت۔ کسی بھی حال میں سپر ٹیکس قابل قبول نہیں۔ ملک میں فائلر نان فائلر کا کیا نظام ہے؟ انڈسٹری پر 64% ٹیکس عائد ہے جو قابل قبول نہیں۔ لوگ پیسے نہیں کمائیں گے تو کاروبار کیسے کریں گے؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز وفد کے ہمراہ باکو پہنچ گئے۔ ایئرپورٹ پر ڈپٹی منسٹر ڈیفنس انڈسٹری باکسی سوف نے استقبال کیا۔ کل آذربائیجان کے صدر سے ملاقات کریں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب باکو ورلڈ اربن فورم میں پاکستان کی نمائندگی کریں گی، جہاں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام پیش کریں گی۔ نرسنگ کے شعبے میں تاریخی پیش رفت۔ قومی اسمبلی سے پاکستان نرسنگ اور مڈ وائفری کونسل بل 2026 منظور۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی کوششیں رنگ لے آئیں۔ پاکستان میں 9 لاکھ نرسز کی کمی دور کرنے کے لیے بڑا قدم۔ عالمی معیار کے مطابق نرسنگ کونسل کی تشکیل کا اعلان۔ وزیر صحت نے کہا کہ نرسنگ صحت کے نظام کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ نئے قانون سے میرٹ، شفافیت اور عالمی مواقع میں اضافہ ہوگا۔ کراچی میں دن بھر گرمی کا راج رہا، وقفے وقفے سے تیز ہوائیں بھی چلتی رہیں۔ محکمہ موسمیات نے شہر میں بارش کا امکان مسترد کر دیا۔ زیادہ سے زیادہ پارہ 38 ریکارڈ کیا گیا۔ سندھ کے اکثر شہر گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ خیبر پختونخوا، پنجاب، شمالی بلوچستان، گلگت بلتستان اور کشمیر میں آندھی، گرج چمک اور بارش کی پیش گوئی۔ چند مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع۔ اسلام آباد اور گرد و نواح میں مطلع جزوی ابرآلود رہنے کا امکان ہے۔ مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ ایک ہی ملک میں آٹے اور روٹی کے الگ الگ نرخ۔ مہنگائی نے شہریوں کا بجٹ ہلا کر رکھ دیا۔ آٹا عوام کی پہنچ سے دور۔ پشاور اور بنوں میں 20 کلو تھیلے کی قیمت 2700 روپے تک جا پہنچی۔ سب سے سستی روٹی سکھر اور لاڑکانہ میں دستیاب۔ پشاور اور بنوں والے مہنگی روٹی کھانے پر مجبور۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔